हाँ तो दोस्तों, इस बार इलेक्शन 2024 की गहमा गहमी पर जमूद तारी है। अभी तक किसी पार्टी का वैसा जलसा सामने नहीं आया है जो कि हम माजी में देखते रहे हैं। इसकी एक वजह ये भी है कि एक पार्टी पर तरह तरह की कदगनें लगाई जा रही हैं। वो तो उन्होंने वर्चुअल जलसा कर लिया जदीद सहूलियात का सहारा लेकर, लेकिन हिज़्ब इख्तिलाफ या नून लीग या दूसरी और पार्टीज़ किसी तरह भी सामने नहीं आ पाई हैं और उनके अंदर टिकट्स की बंदरबाट जारी है। बंदरबाट का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल करना पड़ा कि यहाँ भी हर पार्टी में शिकायत हो रही हैं और ये कोई नई बात नहीं है। पार्टीज़ में शिकायत होती हैं कि इसको दे दिया, उसको नहीं दिया, उसको दे दिया, उसको नहीं दिया, मुझे नहीं मिला, उसको मिल गया, मैं इतना पुराना हूँ, वो नया है, वो दोस्त है, वो रिश्तेदार है, ये सब हो रहा है। और ख़ास तौर पर पीटीआई कराची में बहुत सारी शिकायतें सामने आ रही हैं कि एक नून लीगी को दोस्ती यारी के चक्कर में टिकट दे दिया गया है। वो पुराना नून लीग का ओहदेदार है और उसको पीटीआई का टिकट हलीम आदिल शेख का नाम आ रहा है कि उन्होंने दिलवा दिया है। और जो वहाँ लोग हैं पुराने, वही असल जानते हैं, वरना फिर वही होगा कि ऐसे ऐसे लोटे आपके सामने निकल आएंगे जो बाद में कड़े वक्त में छोड़कर चले जाएंगे। वही लोग होता है जिन्हें नवाजा जाता है और पुराने कारकुनों को जब नज़रअंदाज कर दिया जाता है जिन्होंने कुर्बानी दी हो, तो फिर मुश्किल के वक्त सब छोड़ के भाग जाने वाले रह जाते हैं। और हर जगह हो रहा है ये, सिर्फ सिंध में नहीं, कराची में नहीं, इस्लामाबाद से भी ख़बरें आई हैं। वहाँ के भी कुछ स्टूडेंट्स लीडर ये कह रहे हैं कि हम पुराने हैं लेकिन हमें नज़रअंदाज कर दिया गया। फिर भी उन्होंने तस्लीम कर लिया है कि जो क़यादत कह रही है जिसको टिकट दे दिया गया है वो दुरुस्त है, हम इसे तस्लीम करते हैं और हम इनके साथ खड़े हैं। और हुआ भी यही कि ये भी शिकायत है कि जो वकला हैं या इस तरह के मजबूत शख्सियात हैं उनको नवाजा जा रहा है। ये तो हर तरफ से हो रहा है, हर पार्टी में ये होता है, पहले भी और अब भी हो रहा है। शिकायतें हो रही हैं। उधर नून लीगी ख़वातीन के दरमियान तू मैं पहले ही हो चुकी है टिकट के मसले पर, और वो भी इसी तरह अपने अपनों को नवाज रहे हैं। अपने पुराने जो करीबी हैं जिन्होंने उनके लिए गालियां खाई हैं वो उन्हें नज़रअंदाज करके कुछ और को भी नवाज रहे हैं। उनकी भी ये शिकायतें सरेआम हैं। और इसके अलावा ये सब सूरत हाल होती है, हुआ करती है। क़यादत जो है वो टिकट तकसीम करती है, वो टिकट का हकदार जिसे समझती है उसे देती है। इस पे कोई ये सब तकरार और तनकीद कोई नई बात नहीं है, ये होता है। इसके अलावा एक मिसाल सामने आई है और ये मिसाल है तहरीक इंसाफ के साबका मिनिस्टर मुराद सईद की। मुराद सईद तलबा तंजीम के हवाले से सामने आए थे। ये नौजवानों को पेशावर में, खैबर पख्तूनख्वा में नौजवानों को मुत्तहिद करने में इनका बहुत बड़ा काम है और ये बहुत बड़े जानिसार हैं तहरीक इंसाफ के, इमरान खान के। ये इस वक्त रोपोश हैं। इन्होंने जो नाम दिया था, जो कागजात जमा कराए थे, इनका कहना है कि इनको इनके वालिद को टिकट दे दिया गया है और ये कह रहे हैं कि ये ख़ानदानी सियासत, विरासती सियासत को सख्त नापसंद करते हैं। ये विरासती सियासत नहीं चलाना चाहते। इन्होंने हमेशा अपनी फैमिली को अपनी सियासत से, अपने कामों से अलग रखा है। उन्हें कभी नुमाया नहीं किया है, उन्हें कभी सामने नहीं लाए हैं और किसी से कभी किसी का तारुफ नहीं करवाया है। लेकिन इनके वालिद को टिकट दे दिया गया है। हालांकि इनके वालिद जेल गए हैं मुराद सईद की तलाश में। उन्होंने भी तकालीफ उठाई हैं और घर के सारे लोग मुतासिर होते हैं इस तरह के मामलात में और सब तकलीफ़ें और अज़ियतें झेलते हैं। तो मुराद सईद ने कहीं से, किसी खुफिया मुकाम से जहां वो रुपोश है, एक मैसेज भेजा है एडवोकेट गौहर के नाम, जो को चेयरमैन हैं तहरीक इंसाफ के, कि मैंने पहले भी कहा है और कहता रहा हूँ कि मैं मौरूसी सियासत को पसंद नहीं करता। मैंने कहा था वर्कर्स को दिया जाए और टिकट, लेकिन उन्हें उनके वालिद को टिकट दे दिया गया है और ये पसंद नहीं कर रहे हैं। ये कह रहे हैं कि जो पुराने वर्कर हैं उन्हें दिया जाए। और ये बात भी सही है। जिन्होंने तकालीफ उठाई हैं और जो मुश्किल वक्त में सीना सपर हो जाते हैं उन्हें ही टिकट दिया जाना चाहिए। लोग ऐसे ही लोगों को पसंद करते हैं, इसलिए कि मुराद सईद के वालिद को वोट तो मिल जाएंगे। मुराद सईद जिस तरह बेमिसाल क़यादत बनकर सामने आए हैं और जिस तरह उन्होंने वफादारी, वफादारी निभाई है,
لیکن وہ نہیں چاہتے کہ ان کے والد کو ٹکٹ ملے یا اس کے خاندان کا کوئی فرد آ جائے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اور بھی جانثار کارکنان پارٹی میں موجود ہیں خیبر پختونخوا سے جنہیں ٹکٹ دیا جائے۔ تو یہ ایک بہترین مثال ہے کہ وہ جو اس طرح کا اپنی آواز میں انہوں نے میسج کیا ہے، یہ بہت بہترین مثال ہے۔ لیکن ٹکٹ کے حوالے سے بہت سوجھ بوجھ کے کام لینا چاہیے، کیونکہ کوئی بھی پارٹی ہو اسے آگے چلنا ہوتا ہے، اسے عوام کی بھلائی کے لیے کام کرنا ہوتا ہے، عوام کے لیے پلان بنانے ہوتے ہیں، پروگرامنگ کرنی ہوتی ہے۔ یہ نہیں کہ 2-4 دن کے بعد وہی پھر اکٹھے ہو کے لوٹ پوٹ اور کھانے پینے میں لگ گئے۔ ایسے لوگوں کو سامنے رکھنا چاہیے، ساتھ لینا چاہیے، ساتھ لے کر چلنا چاہیے، ان کو ٹکٹ دینا چاہیے جو لمبے پروگرام کے تحت آپ کے ساتھ چل سکیں اور جن کی عوام میں جڑیں ہوں، جنہوں نے آپ کے لیے کیا ہو۔ یہ وہ نہیں کہ جو اعلیٰ عہدیداروں کے درمیان ہوتے ہیں اور ان کے درمیان گالم گلوچ کرنا اور لڑنا۔ ابھی ایسے ایک شخص کو جن کا نام طلال ہے، نون لیگ نے ٹکٹ نہیں دیا، حالانکہ انہوں نے ان کے لیے گالیاں کھائی، گالیاں دیں، لڑے جھگڑے مار پیٹ سب کچھ کیا، لیکن نہیں دیا اس لیے کہ شاید ان کا فیصلہ ہے۔ تو عام لوگ جو دیکھ رہے ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ شخص تو ان کے لیے ان کا ہی تھا اور ان کے لیے ہی کرتا تھا، ان کے لیے لڑتا تھا، جھگڑتا تھا۔ لیکن بات صرف لڑنے جھگڑنے کی نہیں ہوتی ہے، اور بھی بہت کچھ دیکھا جاتا ہے، بہت کچھ دیکھ کر ٹکٹ دیا جاتا ہے۔ لیکن یہاں یہ سب کچھ نہیں ہوتا۔ آپ سندھ کے ٹکٹس کو دیکھ لیں، وہاں تو اربوں روپے میں، اربوں کروڑوں روپے میں ٹکٹ کی فروخت ہو رہی ہے، اور یہ سب جو ہے جو ٹکٹ خریدے گا پیسے دے کر، وہ کیا کام کرے گا کسی کے لیے؟ وہاں تو سمجھیے کہ اگر کسی نے ٹکٹ خریدا ہے، پیسے دے کر ٹکٹس لیے ہیں، اور پھر وہ دھمکیاں دے کر جو سانگھڑ میں ہوا ہے سندھ میں، کہ اس نے کہا ہے کہ اگر ووٹ تم لوگوں نے نہیں دیا تو کیا نام ہے ان کا، زیر ذہن میں اس وقت نکل گیا ہے، کہ سانگھڑ میں جو ہوا ہے کہ ایک امیدوار نے کہا ہے اپنے لوگوں سے کہ اگر تم لوگوں نے ووٹ نہیں دیا تو سمجھو کہ 8 فروری کے بعد جو ہے وہ 9 فروری بھی آئے گا، اور پھر ہم بتائیں گے، نے دھمکی دی ہے کہ 9 فروری کو ہی تمہارا حساب کر دیں گے اور تم سے سوال جواب کریں گے اگر ووٹ نہیں دیا تو۔ اس طرح سے مجبور کر کے، کیونکہ جو ٹکٹ خریدے گا پیسے دے کر، جو مول تول کرے گا تو اپنا فائدہ دیکھے گا۔ یہ جو دکانداری لوگ کرتے ہیں تو وہ اپنا فائدہ دیکھتے ہیں، ان کو عوام کے مفاد سے کوئی مطلب نہیں ہے۔ لیکن جو ورکر ہوگا، جو عوام کے درمیان جس کی جڑیں ہوں گی، وہ پھر عوام کا فائدہ ہی سوچے گا اور عوام ہی اسے ووٹ دے گی۔ وہاں نہ کوئی ڈر ہوگا، نہ خوف ہوگا، اور یہی ہوگا۔ تو یہ ایک مثال سامنے آئی تھی، اس پہ بات کرنا بہت ضروری ہے اور اس طرح کے لوگوں کو سمجھنا چاہیے۔ مراد سعید ایک نہایت نوجوان ہے اور بہت کم عمر ہے، ان کی عمر اتنی زیادہ نہیں ہے، لیکن انہوں نے بڑا اچھا اپنے آپ کو مثال بنا کے پیش کیا، اور اس وقت یہ روپوش ہے۔ ان کی طرف سے کاغذات نامزدگی جمع کرائے گئے ہیں کسی اور نام سے، لیکن وہ مسترد کر دیے گئے ہیں ٹکٹ، لیکن ان کے والد کو مل گیا ہے جو انہوں نے پسند نہیں کیا۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ ورکر کو دیں، بات درست ہے۔ اب سنیے کہ انہوں نے کیا میسج دیا ہے۔ میں ہوں فرزانہ روی اسلم۔ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجئے تاکہ میرا اور آپ کا ایک تعلق بنا رہے۔ پیغام دے چکا ہوں کہ میرے حلقے سے کارکن الیکشن لڑیں گے اگر میرے کاغذات منظور نہیں ہوتے، اور صوبائی حلقے سے بھی میرے ناظمین میں سے ایک ناظم الیکشن لڑے گا۔ مجھے کہا گیا کہ آپ کی فیملی سے، میں نے کہا کہ میں مروثی سیاست کے خلاف ہوں، میں نے اصولوں پہ سیاست کی ہے۔ میں نے پچھلے 10 سال پارلیمنٹ میں گزارنے کے بعد بھی اپنے لیے کچھ نہیں کیا، اپنے پارٹی اور اپنے ملک اور قوم کے لیے کیا ہے۔ میں سیاست میں کسی مقصد کے لیے آیا ہوں کہ اصولوں کے تحت آیا